हेलो अस्सलाम वालेकुम। आप सुकून में हो, खैरियत से हो, पुरसुकून हो। अगर कहीं कोई बीमार है तो ए मेरे अल्लाह, बीमारों को शफाए कामिला अता फरमा दे। और अगर कोई रास्ता भटक गया है तो या अल्लाह, भटके हुए को सीधा राह दिखा दे। आमीन। मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, डॉक्टर जलील असलम ऑफिशियल, और मैं हर रोज आपके साथ गुफ्तगू करता रहता हूँ। जिंदगी इम्तहान लेती है, जिंदगी कहीं फंसा देती है, जिंदगी कहीं रुला देती है, जिंदगी कहीं तड़पा देती है, और जिंदगी कहीं ऐसे छक्के लगा देती है कि इंसान भूल जाता है कि वो कुछ नहीं था और अब वो सब कुछ बन गया है। ये जिंदगी का गोरख धंधा आज तक कोई समझ ना पाया। हर एक इस जस्तजू में है कि वो मैदान मार ले। बाएं बाजू से खेलने वाले बहुत से लोग होंगे आज जिसका जिक्र मैं करना चाह रहा हूं। बाएं हाथ से खेलने वाले स्टाइलिश बल्लेबाजों का तस्करा हो तो बात पाकिस्तान के मायनाज ओपनिंग बैट्समैन सईद अनवर तक जरूर पहुंचेगी। कलाई की मदद से शानदार स्ट्रोक्स खेलने वाले इस बल्लेबाज से जो मुखालिफ बॉलर हैरान हो जाते थे, खाइफ रहा करते थे। आमिर सोहेल के साथ इनकी जोड़ी को माजिद खान और सादिक मोहम्मद के बाद पाकिस्तान को मिलने वाला बेहतरीन ओपनिंग पेयर करार दिया जा सकता है। लेकिन आज का बारेश एक लंबी दाढ़ी वाले बुजुर्ग और बुर्दबार सईद अनवर कल के बड़े खलंडरे और चुलबुले क्रिकेटर से बिल्कुल मुख्तलिफ है। सईद अनवर के करियर का आगाज मायूस कुन था। 90 और 91 में वेस्ट इंडीज के खिलाफ टेस्ट सीरीज चल रही थी कि पाकिस्तान के रेगुलर ओपनर रमीज राजा जख्मी हो गए। उनकी जगह सईद अनवर को फैसलाबाद के दूसरे टेस्ट मैच में झोंक दिया गया और एक ऐसी खतरनाक पिच पर जो नाहमवार बाउंस ले रही थी, सईद अनवर दोनों इनिंग्स में 0 पर आउट हो गए। सिलेक्टर्स उनसे मायूस न हुए और उन्हें दोबारा मौका दिया गया, जिससे सईद अनवर ने पूरा फायदा उठाया। यहां तक कि जब वो रिटायर हुए तो उनका शुमार दुनिया के सफ़े अव्वल के क्रिकेटर्स में होता था। सईद अनवर 6 सितंबर 1968 को कराची में पैदा हुए। एनईडी यूनिवर्सिटी से कंप्यूटर साइंस में इंजीनियरिंग की डिग्री ली और क्रिकेट की दुनिया फतह करने निकल खड़े। वो बुनियादी तौर पर बाएं हाथ से जारहाना अंदाज में खेलने वाले बल्लेबाज थे, जबकि कभी कभार लेफ्ट आर्म सिल्वर बॉलर का किरदार भी निभा लेते थे। सईद अनवर ने पहले पहले मलीर जिम खाना में शमूलियत इख्तियार की, फिर 1984 में और 85 में किसी एसीसीए ने उन्हें सिलेक्ट कर लिया। बाद में उन्होंने यूबीएल, यूबीपी और नेशनल बैंक और पाकिस्तान की नुमाइंदगी की। सईद अनवर अक्सर ऑफ स्टंप की तरफ अंधाधुंध अंदाज में झपटते थे, लेकिन उन्हें रोकने का कोई फायदा नहीं था, क्योंकि यही उनके लिए रन्स बनाने का सबसे बड़ा जरखेज इलाका था। वनडे क्रिकेट में जब इब्तदाई 15 ओवर्स के लिए फील्डिंग के हवाले से बाज पाबंदियां आयद की गईं, तो सईद अनवर 50 बनाने के लिए रेस लगाया करते थे और अपनी टीम को अक्सर फ्लाइंग स्टार्ट दिया करते थे। सईद अनवर मैच इनिंग्स खेलने की पूरी सलाहियत रखते थे। क्रिकेट के बहुत से एक्सपर्ट्स ने ऑफ स्टंप की जानिब यलगार करने की सईद अनवर की कमजोरी पर उंगलियां उठाई हैं, लेकिन सच्ची बात यह है कि जिस बल्लेबाज ने ऑफ स्टंप की तरफ की गैर यकीनी दुनिया को मुसख्खर किया, वो सईद अनवर ही थे। जब वो ऑफ स्टंप की तरफ गेंद को ढूंढने निकलते तो ऐसा मालूम होता था कि जैसे बिजली कड़क के मार रही है।
وہ بلے سے گیند کو ایسے مارتے تھے جیسے ہتھوڑا مار رہے ہیں۔ اکثر سعید انور کے بلے سے ملاپ کے بعد گیند بجلی کی سی تیزی سے باؤنڈری لائن کی طرف جاتی تھی، جسے روکنے کے لیے کسی بہت ہی جیدار فیلڈر کی ضرورت ہوتی تھی۔ آف سٹمپ کے غیر یقینی کوریڈور کا جتنا سفر سعید انور نے کامیابی کے ساتھ طے کیا، اتنا کسی ہم اصل بلے باز نے نہ کیا ہوگا۔ ان کی سب سے بڑی خوبی ہی آف سٹمپ کے سمندر میں جال ڈالنا اور وہاں سے رنز کے رنگ برنگے موتی نکالنا تھی۔ سعید انور نے ون ڈے کریئر کا آغاز 1 جنوری 1989 کو پرتھ میں ویسٹ انڈیز کے خلاف کیا، جبکہ ٹیسٹ کریئر کی شروعات نومبر 1990 میں ویسٹ انڈیز کے خلاف فیصل آباد میں کی تھی۔ سعید انور نے 55 ٹیسٹ میچوں میں 45.52 کی اوسط سے 452 رنز، 11 سنچریوں اور 25 نصف سنچریوں کی مدد سے سکور کی۔ ان کا سب سے بڑا ٹیسٹ سکور 188 رن سے ناٹ آؤٹ رہا۔ سعید انور نے 247 ون ڈے انٹرنیشنل میچوں میں 39.21 کی اوسط سے 8,824 رنز بنائے، جس میں سنچریوں کی تعداد 20 اور نصف سنچریوں کی 43 رہی۔ ان کے سب سے بڑا سکور 194 رنز تھا، جو انہوں نے 1997 میں چنئی میں کھیلتے ہوئے بھارت کے خلاف بنایا تھا۔ اس یادگار اننگز میں 22 چوکے اور 5 چھکے بھی شامل تھے۔ یہ سعید انور کا وہ دن تھا جب انہوں نے بھارتی بالنگ کو خوب مزے سے کھیلا۔ یہ ون ڈے انٹرنیشنل کرکٹ کا سب سے بڑا انفرادی سکور بھی تھا۔ سعید انور کا عالمی ریکارڈ طویل عرصے کے بعد بھارت کے سچن ٹنڈولکر نے توڑا۔ 1997 میں وزڈن نے سعید انور کو 5 بہترین کرکٹرز کی فہرست میں شامل کیا۔ اپنے 14 سالہ کریئر میں کئی نشیب و فراز دیکھنے کے بعد سعید انور نے بالآخر اگست 2003 میں انٹرنیشنل کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا۔ آخر میں سعید انور کی زندگی میں آنے والی اس تبدیلی پر کچھ اس طرح سے میں بات کہنا چاہوں گا جس نے انہیں ایک شریر اور کھلنڈر سے نوجوان سے ایک بہت بزرگ لمبی داڑھی والے باریش مذہبی انسان بنا دیا۔ سعید انور میں اس تبدیلی کی وجہ ان کی چھوٹی بیٹی کی موت بنی۔ آج بھی 3.5 سالہ بسمہ شائزے کے ذکر پر سعید انور کی آنکھوں سے آنسوؤں کا دریا بہہ نکلتا ہے۔ اس بچی کی طبیعت اچانک ہی بگڑ گئی تھی۔ سعید انور اسے لے کر اپنی اہلیہ ڈاکٹر لبنہ کے ساتھ ہسپتال جا رہے تھے کہ راستے میں ہی بسمہ نے تڑپ تڑپ کر باپ کی گود میں دم توڑ دیا۔ سعید انور بتاتے ہوئے شدت غم سے وہ چیخنے لگتے اور اپنی بچی کو پکارتے رہے، لیکن بھلا جانے والے کب لوٹ کر آتے ہیں۔ اس اندوہناک خوفناک واقعے نے سعید انور کو کرکٹ ہی نہیں دنیا کی ہر دلچسپی سے دور کر دیا۔ انہوں نے گوشہ تنہائی میں پناہ ڈھونڈنے کی کوشش کی، لیکن وہاں بھی سکون نہ ملا۔ بالآخر اللہ سے لو لگائی اور اس طرح ٹوٹے ہوئے دل کو قرار آیا۔ بقول سعید انور، اگر اللہ تعالیٰ مجھے اپنی طرف نہ بلاتے تو شاید میں دیوانگی کی حد تک جا پہنچتا۔ اللہ نے ہی مجھے سہارا دیا اور صبر عطا فرمایا۔ اب میں نے اپنی زندگی دینی اور فلاحی کاموں کے لیے وقف کر دی ہے۔ آج کل سعید انور اور ان کی اہلیہ کا زیادہ تر وقت غریبوں اور حاجت مندوں کی خدمت کرنا ہے، ان کی خدمت میں گزرتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ مسٹر سے مولانا تک سعید انور کی اس سفر کے دوران شائقین کرکٹ تو ایک سٹائلش بلے باز سے محروم ہو گئے، لیکن بہت سے ضرورت مندوں کو ان کا مسیحا مل گیا۔